मौलाना ईसा बंदे इलाही नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए अभी सब्सक्राइब करें ईसा बंदे इलाही ऑफिशियल। हदीस पाक में नबी करीम जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मुसीबत सुबह उठ के अल्लाह से पूछती है कि अल्लाह मैं कहाँ जाऊँ, अल्लाह मैं कहाँ जाऊँ। तो अल्लाह फरमाते हैं कि जाओ मेरे नेक और वली बंदे के पास चले जाओ जो मेरे विलायत के मकाम के करीब हो, उनके करीब चले जाओ। मुसीबत तो उनके पास आती है ना। अभी एक वाक़या याद आ गया मुझे कि एक सहाबी थे जो बड़े अमीर थे, उनकी अहलिया मोहतरमा बड़ी नेक थी, सालिहा थी, तकिया नकिया परहेजगार थी, हया और पाकदमनी में बहुत आगे थी, बहुत खूबसूरत थी। दोनों शौहर बीवी की जिंदगी बहुत प्यारी गुजर रही थी, बहुत प्यारी चल रही थी। सुनिए और दिल के कानों से सुनिए, अल्लाह आपकी जिंदगी को तब्दील फरमा दे। आज हमारे बैठने को अल्लाह कबूल फरमा ले। कहते हैं कि बहुत बेहतरीन उनका घर चल रहा था। एक दिन ऐसा हुआ कि कोई ऐसा वाकया और एक सबील बनी कि शौहर ने कहा कि बीवी से कहा कि पानी लेकर आइए। बीवी गई पानी लेने के लिए। जैसे ही पानी लेने के लिए पहुंची और पानी लेकर जैसे ही शौहर के पास आई, शौहर को आंख लग गई, नींद में चला गया। बीवी ने सोचा कि अगर मैं उठाऊंगी तो हो सकता है कि शौहर को तकलीफ हो जाए। उसने उठाया नहीं। काफी देर के बाद शौहर की आंख खुली तो देखा कि बीवी खड़ी है और बेचारी पानी लेकर कब से खड़ी है। तो दिल में मोहब्बत कौन गई। क्या कहा, कहने लगे कि भाई बात दरअसल जब ये चीज़ें देखी, ये वाकया देखा तो शौहर के दिल में मोहब्बत आ गई। फौरन कहा कि आज तुझे जो मांगना हो मैं देने के लिए तैयार हूं। सुन रहे हो दिल से, आज जो मांगोगे मैं देने के लिए तैयार हूं। तो फौरन बीवी ने कहा कि मुझे तलाक चाहिए। और मोहब्बत भरा घर चल रहा था। सहाबी का वाकया मैं बतला रहा हूं। मोहब्बत भरा घर चल रहा था, दोनों के दरमियान बड़ी मोहब्बत थी। कभी लड़ाई नहीं हुई, कभी झगड़ा नहीं हुआ, कभी कोई मसला नहीं आया, कभी कोई परेशानी नहीं आई। और शौहर ने कहा, मोहब्बत में आकर ये कहा कि आज तुझे जो मांगना हो मैं तुझे दूंगा। बीवी ने कहा दोगे? तो कहा दे दूंगा। तो कहा कि तलाक दे दीजिए मुझे। शौहर परेशान कि ये तो क्या बात कर रही है। तो कहा मैं तलाक मांगती। बोले मजाक कर रही है, सच कह रही है? तो बोले मैं मजाक नहीं कर रही, मैं सच कह रही हूं कि मुझे तलाक दे दीजिए। शौहर परेशान हो गया। फिर कहा कि तू मजाक तो नहीं करती है? तो कहा मैं मजाक नहीं करती, मैं सच कहती हूं, मुझे तलाक दे दीजिए। अल्लाह अकबर। शौहर की आंखों से आंसू निकल गए। इतनी मोहब्बत और प्यारी औरत जो ऐसी खिदमत गुजार हो और घर में कोई कमी नहीं। शौहर बहुत मालदार, खूब लुटाने वाला, खूब मिटाने वाला, और दोनों के दरमियान खूब मोहब्बत। आप कभी लड़ाई नहीं हुई, कभी झगड़ा नहीं हुआ, कभी घर में कोई मसला नहीं आया, कभी घर में कोई परेशानी नहीं आया, कभी शौहर ने जोर से नहीं बोला, कभी बीवी ने उसके सामने जोर से नहीं बोला। दोनों के दरमियान इतनी मोहब्बत और प्यार की जिंदगी गुजर रही थी। अचानक औरत ने कहा कि तलाक दे दो। उस शौहर के दिल में क्या गुजरी होगी। और रात के पहर, आधा पहर गुजर चुका था और वो भी शौहर में नींद में से उठकर बड़ी मोहब्बत में आकर पूछा था कि क्या चाहिए, मैं देने के लिए तैयार। और फौरन औरत ने कहा दोगे? तो कहा मैं देने के लिए तैयार। तो कहा तलाक दे दीजिए। तड़प गए, आंखों से आंसू निकल आए। कहा कि सुबह तक राह देखते हैं, अपने ऐसा करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुंचते हैं। तो कहा कि अच्छी बात है। सुबह हुई, औरत भी जल्दी राह देख रही थी कि सुबह हो जाए, शौहर भी राह देख रहा था कि सुबह हो, देर से गुजरे ताकि देर से पहुंचे। सुबह हुई कि औरत का हो सकता है जहन बदल जाए। सुबह हुई, औरत ने कहा आपने कहा था कि नबी करीम जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में चलते, चलो खिदमत में चलते हैं, वहां पर जाके मामला हल करें। कहा तैयार हो। अब ये बेचारे परेशान, दिमाग काम नहीं कर रहा है। भाई दिमाग क्यों काम करेगा? दिमाग काम नहीं कर रहा था कि भाई क्या माजरा है, क्या मामला है। अब इंसान जब परेशान होता है ना तो उसको भान नहीं रहता है कि मैं क्या कर रहा हूं।
اس کو چلنے کا بھان نہیں، دیکھنے کا بھان نہیں ہوتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا ہے، ذہن کام نہیں کرتا ہے۔ تو اس صحابی رسول کا ذہن کام نہیں کر رہا تھا۔ اب دونوں شوہر بیوی نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جانے لگے۔ اب شوہر اپنے ٹینشن میں، اس ٹینشن کے اندر آ کر شوہر کئی جگہ ٹھوکر کھایا، اور ٹھوکر کھانے کی وجہ سے زور سے گرنے کی وجہ سے پیر سے خون نکلنے لگا۔ بیوی نے کپڑے کو پھاڑا، اور پھاڑنے کے بعد ان کی پٹی کی، پٹی کرنے کے بعد کہنے لگے خون بہنا کم ہو گیا، تو کہا کہ چلیے گھر چلیے۔ تو کہا کہ ابھی تو آپ کہہ رہی تھی کہ اللہ کے رسول کے پاس چلو جا کے مسئلہ حل کریں، تو کہا مجھے طلاق نہیں چاہیے، گھر چلتے ہیں۔ تو کہا ابھی تو طلاق مانگ رہی تھی، اب کہتے ہیں کہ گھر چلتے ہیں، کیا بات ہے، کیا ماجرا ہے؟ تو کہ گھر چلتے ہیں، گھر جا کے واقعہ سناتی ہوں، سن رہے ہو دل سے؟ اب اس عورت کی بات سنیے کہ عورت کیا کہتی ہے۔ گھر دونوں آئے، شوہر بیوی، اور کہا، شوہر نے پوچھا کہ کیا بات ہے کہ پہلے تو طلاق مانگ رہی تھی، جب میں نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جانے کے لیے تیار ہوا، اچانک تو پلٹ گئی۔ تو کہا کہ بات دراصل یہ ہے کہ میں نے نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی ہے کہ جب اللہ اپنے ولی بندے سے محبت کرتا ہے تو ان پر مصیبتیں ایسی آتی ہے جیسے پہاڑوں کے ڈھلان سے پانی نیچے کی طرف تیزی سے اترتا ہے، اس طرح ولیوں کے اوپر مصیبت اور پریشانیاں آتی ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ آپ کے گھر میں مجھے نہ کوئی پریشانی آئی، آپ کے گھر میں نہ مجھے کوئی مصیبت آئی، آپ کے گھر میں نہ مجھے کوئی تکلیف ہوئی، آپ کے گھر میں نہ کوئی مجھے حالات آئے ہیں، تو میرے دل میں خیال آیا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ اللہ کے ولی بندے میں شامل نہیں ہوں گے جس کی وجہ سے آپ کے اوپر آج تک حالات نہیں آئے۔ تو میں نے کہا کہ مجھے طلاق دے دیجئے، ایسے گھر میں رہنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ جس گھر میں مصیبت تک نہیں ہے وہ انسان ولی نہیں ہے۔ تو کہا کہ میں جانے کے لیے تیار ہوں، مجھے طلاق دے دیجئے۔ کہتے ہیں کہ جب یہ طلاق کا ماجرا جیسے آپ کے پاس آیا، آپ نے کہا کہ چلو نبی علیہ السلام کی خدمت میں چلتے ہیں، اور نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جانے کے لیے جب آپ نکلے تو وہاں تو ہم سبق ہی پڑھنے جا رہے تھے، اللہ کے رسول کی خدمت میں تعلیم تو حاصل کرنے جا رہے تھے، تو دین کے کام کرنے کے لیے جب جا رہے تھے اسی درمیان آپ کو ٹھوکر لگی، ٹھوکر لگنے کی وجہ سے آپ کے پیر سے خون نکلا۔ میں نے اللہ کو کہہ دیا کہ اللہ میرا شوہر ایسا نہیں ہے، میرا شوہر صحیح معنی میں ولی ہے۔ اللہ نے میرے راز کو کھول دیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ کیا عورتیں ہوا کرتی تھی؟ ذکر عقبہ کر کے دیکھا، فکر عقبہ کر کے دیکھ، سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ۔ ذکر دنیا کر کے دیکھا، ذکر دنیا کر کے دیکھا، فکر عقبہ کر کے دیکھ، ذکر دنیا کر کے دیکھا، فکر عقبہ کر کے دیکھ، سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ۔